अस्सलाम वालेकुम और रमज़ान मुबारक वंस अगेन। आज का जो मेरा व्लॉग है ना वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। मेरी बहुत सारी कही हुई बातें वन बाय वन करके सच साबित हो रही हैं। अभी जो मैं अगली प्रेडिक्शन देने जा रही हूँ, अगली जो मैं आपको स्टोरी देने जा रही हूँ, वो बड़ा धमाकेदार होगा। तो उससे आप लोगों ने बाखबर रहना है, क्योंकि वो स्टोरी जो मैंने पहले आप लोगों को बताई थी, वो तो अब पीएमएलएन वाले खुद अपने मुंह से कह रहे हैं कि मियाँ साहब को इस्तेमाल कर लिया गया, मियाँ साहब को यूज़ कर लिया गया, मियाँ साहब के साथ धोखा हुआ, मियाँ साहब की कमर में खंजर घोंपा गया। तो अब आगे मियाँ साहब के साथ क्या होने जा रहा है, वो भी मैं पहले अपने पिछले व्लॉग्स में बोल चुकी हूँ। लेकिन मैंने सोचा अभी भी बताती हूँ, और इमरान खान साहब के साथ क्या होने जा रहा है ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने क्या प्लान करके रखा हुआ है कि आने वाले दिनों में किसको कहाँ कैसे टैकल करना है, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। उससे पहले मेरे हाथ में एक छोटा-सा कप है ये, और ये बड़ा खूबसूरत सा कप है। ये मेरे बेटे की फ्रेंड है, तो जनाब उसने ये बनाया है, एंड बड़ा मज़ेदार सा डिज़र्ट है, और ये उस बच्ची ने खुद बनाया है। और देखें, बड़ा मज़ेदार सा, मैंने पहले भी एक खाया है, लेकिन अभी भी मैं ये खाती हूँ एंड इट्स वेरी यम्मी। से थैंक यू। मैं या इट्स वेरी यम्मी। उसने ये आइडिया कहाँ से चोरी किया? हम्म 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 इट्स वेरी यम्मी बाय द वे। हम्म आई नो, आई विल। तो मैंने सॉरी, हमारे यहाँ भी अफ्तारी हुई है, तो ये मेरे बेटे की फ्रेंड ने बनाया है, और डिजर्ट बड़ा मजेदार सा। हम्म यार वैसे ये भी एक ब्लेसिंग ही है, या बेटों की फ्रेंड्स जो हैं वो आपको डिजर्ट बना के दें और आप खाएं, और इतना यमी सा। खिदमत खिदमत वैसे अल्लाह किसी किसी को ही नसीब करता है। सुना है मैंने, अभी चीज केक भी आएगा, वो भी आए, फिर वो भी ट्राई करके देखूंगी कि कैसा बना है। हम्म ओके, बैक टू नॉर्मल, अपने टॉपिक की तरफ। तारीफ हो गई डिजर्ट की। अब ये है कि मियाँ साहब के साथ आगे क्या होने जा रहा है, मरियम नवाज शरीफ के साथ क्या होने जा रहा है, हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने क्या प्लान करके रखा हुआ है, शहबाज शरीफ क्या सोच रहे हैं। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसका पाकिस्तानियों आपको वक्त से बहुत पहले पता लगना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखें, लास्ट ईयर नवंबर अक्टूबर से मैंने कहना शुरू किया था नवाज शरीफ साहब को, लंदन के अंदर उनके ऑफिस में भी अगर कोई मीटिंग हुई तो उनके अगर कुछ लोग आए हुए थे, तो मैं तब भी कह रही थी कि मियाँ साहब आपको हनी ट्रैप आपके लिए बिछाया गया है, मियाँ साहब आपके साथ धोखा होगा, मियाँ साहब चीजें ऐसी नहीं है जैसी आप सोच के जा रहे हैं, आपको प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाया जाएगा। मैंने ये तक भी लिखा था कि मियाँ साहब अगर आप पाकिस्तान में आ गए, आपने इलेक्शन कैंपेन कर ली, तब भी आपकी पार्टी हार जाएगी, इतनी सीटें नहीं ले सकेगी, और आप ये आपके नाम पे धब्बा लगाया जाएगा कि देखा नवाज शरीफ अकेला मैदान में रहकर भी उतनी सीटें नहीं ले सका, और जो वो एक वोट नवाजदा उसके ऊपर भी डैमेज होगा, और मियाँ साहब आपके नाम के ऊपर धब्बा लगाया जाएगा। मैंने ये भी कहा था कि मियाँ साहब ऐसा ना हो कि आप और आपकी बेटी इलेक्शन लड़ें और उसमें आप लोग ही अपनी सीटें हार जाएं। अब ये क्यों वक्ती तौर पे मियाँ साहब को एक सीट दी गई और मरियम नवाज शरीफ साहिबा को एक सीट दी गई, और उसके बाद फिर अब वो तलवार लटका दी गई है कि मियाँ साहब से वो सीट किसी भी सूरत में कहीं पे भी किसी भी वक्त जो है वो छीनी जा सकती है। ये भी प्लान का हिस्सा था, नथिंग न्यू, ये प्लान में कुछ नया चेंज नहीं आया। थोड़ी देर के लिए आपको काम डाउन करने के लिए कुछ चीजें आपको दे दी गई, अब वो चीजें वापस ले ली जाएंगी। मरियम नवाज शरीफ साहिबा का इक़्तिदार खतरे में है। मैं आप लोगों को, आई एम सॉरी, मैं किसी के सेंटिमेंट हर्ट नहीं करना चाहती हूँ। मैं इसलिए जब से मरियम नवाज शरीफ साहिबा सीएम बनी है, मैं हमेशा से दुआ कर रही हूँ कि मैं उनको सक्सेसफुल होता हुआ देखना चाहती हूँ। मैं दुआ कर रही हूँ कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा आप कामयाब हूँ, अल्लाह आपको कामयाब करे। आपके सीएम बनने से पहले मैंने अपने एक व्लॉग में कहा था कि आपकी, मुझे लगता है क्योंकि आपकी वालदा मेरे ख्वाब में थी, मैं आपको बता रही हूँ ख्वाब में कि वो बड़ी मैं तारीफें कर रही हूँ, तो मुझे लगता है कि आप अपनी वालदा की दुआओं के बायस ही यहाँ तक पहुंची हैं। लेकिन जो आपका दुश्मन है ना, वो बड़ा खतरनाक है। उन्होंने आपके हाथ से दोबारा ये इक़्तिदार छीनना है। कैसे छीनना है? जब आपके वालिद के ऊपर वार करेंगे, जब आपके वालिद की सीट छीनी जाएगी, तो फिर डेफिनेटली आप सिस्टम को हेड ऑन ले लेंगी। जब आप सिस्टम को हेड ऑन ले लेंगी, तब आपका इक़्तिदार भी खतरे में पड़ जाएगा। लिहाजा मैं वक्त से पहले आपको बता रही हूँ कि आपने कब कैसे करना है, ये आपकी टर्न है, आपकी चॉइस है कि आपने सिचुएशन को कैसे हैंडल करना है। नवाज शरीफ साहब के बहुत सारे ऐसे लोग
جو ابھی نظر آتا ہے کہ شاید بہت لوئل ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ یا مریم نواز شریف صاحبہ آپ کے ساتھ، وہ وقت آنے پر آپ لوگوں کے مخالف کھڑے ہوں گے، آپ لوگوں کے اگینسٹ کھڑے ہوں گے۔ میں نے ایک بھی ٹویٹ کی تھی مریم نواز شریف صاحبہ کی، آئی تھنک کسی ٹویٹ کے نیچے کہ مریم نواز شریف صاحبہ آپ یاد رکھیے گا کہ نواز شریف صاحب کے خلاف ان کی پارٹی کے ہی لوگ تب کھڑے ہوں گے جب نواز شریف صاحب پاکستان میں موجود ہوں گے، جب پارٹی کا ٹیک اوور وہ کر چکے ہوں گے، جب وہ پاکستان میں آ کر دوبارہ سے پاکستان کی سیاست میں ایکٹیو ہو چکے ہوں گے۔ سو وہ وقت اب جو آپ پلان کرنے والوں نے پلان کیا ہوا ہے وہ ویری سون آپ لوگوں کے متعلق یہ تمام کام کریں گے، اور جب آپ کے والد پہ وار ہوگا تو مریم نواز شریف صاحبہ آپ کیسے خاموش بیٹھے رہیں گی؟ آپ تو ایکٹ کریں گی، جب آپ ایکٹ کریں گی تو پھر آپ کا اقتدار بھی آپ سے چھینا جائے گا۔ اور کہا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب کی یہ ڈیمانڈ ہے، الیکشن سے پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ زرداری صاحب نے پنجاب مانگا ہے نون لیگ سے، لیکن اس وقت شاید پنجاب دینا شہباز شریف صاحب کے لیے اتنا ایزی نہیں تھا، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ایسے میں ہاتھ سے چھین کے جو ہے وہ پنجاب نہیں دیا جا سکتا۔ ہاں اگر عمران خان صاحب اگر آ جاتے یا کچھ سچویشن اور ہوتی، لیکن اگر نون لیگ اینڈ پیپلز پارٹی مل کر حکومت بناتی ہے تو پنجاب دینا زرداری صاحب کے لیے کے پاس جانا ممکن نہیں تھا۔ لیکن مریم نواز شریف صاحبہ لیکن آنے والے وقتوں میں جب اقتدار آپ کے ہاتھوں سے سرکے گا تو وہ اقتدار آپ کی پارٹی میں کسی بھی شخص کے پاس نہیں جائے گا۔ لیٹس سی کہ پلان میں دوبارہ ٹویسٹ ہو کے کسی اور کو نہ آپ کی پارٹی کے اندر سے ہی کسی کو سی ایم بنا دیا جائے، لیکن موسٹلی چانسز ایسے ہیں کہ زرداری صاحب کا بندہ جو ہوگا وہ سی ایم بنے گا پنجاب کا۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ میں پھر آپ سے آپ کے سچے دل سے دعا کرتی ہوں کہ آپ کے خلاف آنے والی جو مشکلیں ہیں وہ راہیں آسان ہوں، اور آپ ان تمام جو مشکلات پہ قابو پا کے سکسیسفلی اپنے سی ایم شپ جو ہے وہ 5 سال کی کمپلیٹ کریں۔ نواز شریف صاحب پر وار ہوگا اور آپ سے کنٹرول تو ہوگا نہیں، اور آپ نے بھی تو پھر گڑبڑ کرنی ہے مریم نواز شریف صاحبہ۔ لیکن اس سے بھی پہلے ابھی یہ جو سینٹ کے اندر اتنے الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، اور میاں صاحب کے بارے میں کہا جا رہا تھا پہلے کہ جو انہوں نے یوز کر لیا، لیکن ابھی بھی ٹائم ہے، ابھی دیکھتے ہیں۔ پرویز رشید صاحب کا نام دیا گیا ہے سینیٹر کے لیے، ویسے عرفان صدیقی صاحب کا کیوں نام نہیں آیا سینیٹرشپ کے لیے؟ پتہ نہیں، شاید میری نظر سے نہ گزرا ہو۔ ہاں، اور کن کا نام آیا ہے؟ ناصر بٹ صاحب کا بھی نام آیا ہے، اور بھی شاید کسی کا آیا ہے، مریم، ہاں وہ کیا ہے ان کا نام، جو نااہل ہو گئے تھے، جن کی نااہلی ختم ہوئی ہے، جو بھی آپ سمجھ گئے ہیں، وہ ان کو بھی اچھا آپ نے رسی۔ لیکن جو میاں صاحب کے لوائلسٹ کو سسٹم سے آؤٹ کیا گیا تھا، جو میں نے آپ کو بہت پہلے سٹوری بریک کی تھی کہ ہر چیز ڈیسائیڈ ہو چکی ہوئی ہے، اینڈ میاں صاحب آپ سوچیں کہ آپ لوگوں نے بھی اس پہ ایگری کیا تھا، آپ لوگوں نے بھی اس پہ ایگری کیا تھا کہ کون سا بندہ جب آپ کو دوسری طرف سے دیا جا رہا تھا کہ اس کے یہ نہیں آ سکتا پارلیمنٹ میں، تو آپ لوگوں نے بھی ایگری کیا تھا۔ دوسری طرف سے جب آپ نے ان کو کہا کہ یہ بندہ نہیں ہوگا تو آپ لوگوں نے بھی ایگری کیا تھا۔ تو میاں صاحب کہیں نہ کہیں آپ نے لوگوں کو مائنس کروانے میں یس کیا تھا۔ اب آپ ان تمام لوگوں کو جن کو آپ خود مائنس کروا چکے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو اب آپ سینٹ میں لا کر کیسے یس کروائیں گے میاں صاحب؟ آئی وش کہ جو آپ لوگوں نے نام لسٹ میں رکھے ہیں یا دیے ہیں، جو میاں نواز شریف صاحب نے سسٹم میں لوگوں کو رکھا ہے، آئی وش کہ وہ جس دن سینٹ الیکشن ہوں اس دن وہ تمام کے تمام لوگ الیکٹ ہو جائیں اور وہ سینیٹر بن جائیں۔ میں یہ وش ہی کر سکتی ہوں کہ میاں صاحب کی وہ تمام کی ہوئی باتیں جو ہے وہ سکسیسفل ہو جائیں۔ لیکن میاں صاحب دیکھیں، نون میں سے شین اور شین میں سے نون اب یہ آپ لوگوں کا کام ہے، لیکن یہ دو اب الگ فیملیز ہیں۔ دیکھیں، دو الگ فیملیز کے اقتدار بھی ہیں۔ میاں صاحب آپ کو اپنی بیٹی کا اقتدار پنجاب تک محدود، ادھر کا اقتدار جو ہے وہ وفاق تک محدود، لیکن سب کی لائلٹیز بھی ڈفرنٹ ہیں۔ آپ کو میاں صاحب بار بار ایک ہی بار کام دیا جا رہا ہے کہ آپ پاکستان سے چلے جائیں، آپ لندن آ جائیں۔ میاں صاحب آپ اگر لندن نہیں آئیں گے تو آپ کی پاکستان میں پرابلمز ہوں گی، اور زیادہ میجر اگریسولی آپ کے خلاف چیزیں بلڈ اپ ہونا شروع ہو جائیں گی، اور ویری سون ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یہ آپ کا کام ہے کہ آپ نے کیسے ان چیزوں کو روکنا ہے، اپنے خلاف ہونے والی بغاوت کو کیسے ختم کرنا ہے۔ میاں صاحب آپ کے خلاف آپ کی پارٹی کے اندر سے بھی بغاوت ہوگی، آپ کو لوگ اپنے سامنے کھڑے ہو کے ایسے ہی ٹی وی پر آ کر بولیں گے، اور آپ کے خلاف بولیں گے، اور آپ کی بیٹی کے بھی خلاف بولیں گے۔ یہ میں وقت سے بہت پہلے آپ کو بتا رہی ہوں، میں نے پہلے بھی بار بار لکھا ہے،
بٹ اب دوبارہ سے کہہ رہی ہوں، اب ایک اور چیز کہ عمران خان صاحب کی پولیٹیکل پارٹی کے اندر کیا ہو رہا ہے، شہباز شریف صاحب اتنا آرام سے اپنے اقتدار کو انجوائے کیوں کر رہے ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ جون تک جو ہے وہ جوائن کر ہی لے گی، جو کابینہ ہے، لیکن بلاول بھٹو کیا لیں گے؟ کوئی ایسی موٹی منسٹری تو رہی نہیں کہ جو کیا لیں گے بلاول بھٹو؟ ہیومن رائٹس کی بات کریں گے، کیا کریں گے؟ کون سی ایسی منسٹری ہے جس پہ وزارت خارجہ بھی چلی گئی ہے؟ تو بلاول بھٹو کیوں اتنے سائلنٹ ہیں؟ کیوں کوئی ایسی میجر منسٹری نہ لے کر بھی جو ہے پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کا ساتھ دے گی؟ کیوں دے گی؟ آپ مجھے بتائیں، میں آپ لوگوں کے لیے سوال چھوڑ کے چلی جاتی ہوں کہ ایسا کیا مجبوری ہو گئی ہے؟ کیا وعدے وفائیں کی گئی ہیں زرداری صاحب کے ساتھ؟ کیا کہا گیا ہے ان کو کہ کون سے کتنے سرٹن ٹائم کے بعد آپ کے ساتھ یہ ہوگا اور ان کے ساتھ یہ ہوگا، اور ادھر سے وہ ہلے گا اور ادھر سے وہ اٹھے گا؟ کنہوں نے کون سے راز و نیاز کی باتیں کر کے زرداری صاحب کو وہ یقین دہانیاں کروائی ہوئی ہیں؟ کیونکہ شہباز شریف صاحب جو بھی کہیں گے وہ زرداری صاحب وہ اس کو منوان تسلیم کریں گے، لیکن زرداری صاحب کیا چاہتے ہیں، وہ کب کہاں کیا کریں گے، یہ شاید شہباز شریف صاحب کو بھی نہیں پتا ہے۔ یہ ان کے لیے میں فی الحال سرپرائز رکھے دیتی ہوں، کیونکہ شہباز شریف آج میرا ٹاپک نہیں ہے۔ میرا ٹاپک آج میاں صاحب تھے، مریم نواز تھی، عمران خان صاحب ہیں، پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کے لوگوں کو تو بھی بہت ہی وہ تو سائلنٹ ہیں، وہ تو ڈیڈ ہے۔ پیپلز پارٹی کے لوگ تو ایسے جیسے کہیں ہے ہی نہیں، وہ تو کہیں کونے میں ڈر کے، کو بچہ کونے میں سہم کے بیٹھ جاتا کہ ابھی دیکھو آنے والے طوفان کا جو ہے آوازیں آ رہی ہیں، ان کو تیز ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں، کہیں دور تو ہو کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی وہ ہو کی آوازیں محسوس کر پا رہی ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے آنے والے سیٹ اپ کے درمیان۔ اور اس میں عمران خان صاحب کے بارے میں جو باتیں بیہائنڈ دا سین ہوئی ہیں، کبھی کسی نے پوچھنے کی جرت کی کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے تو ملے ہی ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی وہ نہیں ملے، لیکن شہباز شریف صاحب وزیر اعظم سے ملنے سے پہلے وہ کن سے ملے تھے؟ کیا آپ لوگوں نے پتہ لگانے کی کوشش کی؟ وہ کن سے ملے تھے؟ کن سے مل کے جب وہ گئے ہیں وزیر اعظم سے ملنے کے لیے، تو وزیر اعظم نے بھی بڑا اچھی طرح سے وارملی ان کو ویلکم کیا، علی امین گنڈاپور نے بھی بڑی اچھی اچھی باتیں کی، بڑی گڈی والی باتیں ہوئیں، کسی نے کسی کے بارے میں کوئی برائی نہیں کی، سب نے بڑا اپریشیٹ کیا۔ پاکستان کے جو بڑے دانشور ہیں انہوں نے بھی بڑا اس کو اپریشیٹ کیا۔ پی ایم ایل این کے چنگ کو چھوڑ دیں جو کہہ رہے تھے کہ اپ ڈیٹ ہو گیا سافٹ ویئر تو تہاڈا اپ ڈیٹ ہونا ہے پی ایم ایل این کے کارکنوں آنے والے دنوں میں۔ شہباز شریف صاحب کا بھی تو سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہوگا نا، جو بڑے آرام سے اچھے بچوں کی طرح انہوں نے علی امین گنڈاپور کو ویلکم کیا، اور ادھر سے علی امین گنڈاپور بھی بڑی اچھی طرح سے ویلکم ہو گئے۔ اب پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ شیر افضل مروت کے خلاف اتنی ہیٹ کمپین کیوں چل رہی ہے؟ شیر افضل مروت کو قتل کون کروانا چاہ رہا ہے؟ ایک دن عمران خان، کس نے شیر افضل مروت کو کہا تھا کہ جو ہے وہ مریم نواز شریف صاحبہ تمہارا قتل کروانا چاہتی ہیں؟ اور اب جو پی ٹی آئی کے کچھ ایمی آرے گارے نتھو خیرے کچھ عورتیں ہیں وہ شیر افضل مروت کے قتل کی جو ہے وہ سازشیں بنا رہی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ اس کو تو جو ہے وہ بلاج، وہ جو بندہ مرا ہے اس کی سپاری دے دینی چاہیے تھی مروت کو مارنے کے لیے۔ وہ کون انڈیا کا اتنا بڑا جو ہے وہ جائے گا اور وہ اس کو مارے گا؟ تو وہ عورتیں بیٹھی باقاعدہ طور پر شیر افضل مروت کو قتل کرنے کی دھمکیاں اور لوگوں کو انسٹیگیٹ کر رہی ہیں، لوگوں کو پرووک کر رہی ہیں، لوگوں کو آئیڈیاز دے رہی ہیں کہ کیسے شیر افضل مروت کو مارا جا سکتا ہے۔ تو یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ کل کلا کو جو پی ٹی آئی کے اندر لوگ موجود ہیں جو شیر افضل مروت کو پسند نہیں کرتے ہیں، کون کس کو پسند کرنا چاہتا ہے؟ شیر افضل مروت آپ کو پتا ہے کہ کون جانتا تھا؟ شیر افضل مروت وہی ہیں جن سے پی ٹی آئی کے لوگ مائک چھین لیا کرتے تھے۔ شیر افضل مروت وہی ہیں جن کو بولنے کے لیے بھی الاؤ نہیں کیا جاتا تھا۔ اب جو ہی شیر افضل مروت جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ان کی قسمت میں یہ فیم لکھا ہوا تھا، بہادری کی چیز ہوتی ہے۔ باقیوں نے آج تک یہ کیوں نہیں حرکت کی؟ انہوں نے عمران خان کو بڑا دبنگ طریقے سے سپورٹ کیا، اور بے انتہا طریقے سے دبنگ طریقے سے سامنے آئے، اور ایسے وقت میں سپورٹ کیا پی ٹی آئی کو جب پی ٹی آئی کے اپنے لوگ بڑے بڑے نام چھپتے، اور ابھی تک چھپے ہوئے ہیں بائی دا وے، اور ابھی بھی ان کے اندر اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ دو لوگوں کو بھی لے کے باہر نکل سکیں۔ اور پی ٹی آئی دیکھیں، مخالف جو بھی ہو، اصولوں پہ ہو، بہادر ہو، اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے اور اس کی ہمیں تعریف بھی کرنی چاہیے۔ شیر افضل مروت نے پی ٹی آئی کو زندہ رکھا جب الیکشن کمپین کرنے کی اجازت تک نہیں تھی۔
उस शख्स ने लोगों को बाहर निकाला, लोगों को मोटिवेट किया, लोगों को इलेक्शन डे के बारे में बताया कि आपने जाना है, वरना इतने डरे सहमे माहौल में जब पीटीआई को कोई एक शख्स भी बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं था, शेर अफजल मरवत निकलता है और लोगों को वो मोटिवेट करता है। ऐसे शख्स ने हमेशा फ्रंट फुट पे आके अपने इमरान खान के मुखालिफिन पे वार किए हैं। डेफिनेटली वो पसंद तो नहीं करते होंगे पीएमएलएन वाले, वो तो बहुत बुरा भला कहते होंगे, लेकिन वो तो हमें समझ आता है क्योंकि शेर अफजल मरवत उनको उनको डैमेज कर रहा है, पीएमएलएन को। लेकिन पीटीआई के लोग क्यों शेर अफजल मरवत के खिलाफ हो रहे हैं, वो क्यों उसके खिलाफ हेट कैंपेन चला रहे हैं? कौन है? कहीं ऐसा तो नहीं कि जानबूझ के शेर अफजल के मुंह से मरियम नवाज शरीफ साहिबा का नाम निकलवाया गया, उनको ये कह के कि हमारे पास ये खबर है कि तुम्हें मरियम नवाज शरीफ साहिबा मरवाना चाहती हैं। वो कहीं वो लोग खुद तो शेर अफजल मरवत के खिलाफ कोई ऐसा घिनौना प्लान बनाकर नहीं बैठे हुए कि वो खुद शेर अफजल मरवत की जान ले लें या उनको जानी तौर पर नुकसान पहुंचाया जाए, और उसके बाद जो है वह तमाम का तमाम जो ये इल्जाम है वो वजीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा के ऊपर डाल दिया जाए और ये कह दिया जाए कि देखिए शेर अफजल मरवत ने तो अपनी जिंदगी में ये कह दिया था कि मुझे वजीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा मरवाना चाहती हैं, और इसी चीज का फायदा उठाते हुए शेर अफजल मरवत को उनकी अपनी ही पार्टी के अंदर ऐसे लोग जो उनको पसंद नहीं कर रहे हैं, जो उनके आउटस्पोकन और पब्लिक में इतने बेइंतहा प्यार मिलने पर नाखुश हैं, जो वो काम वो उन्होंने किया वो नहीं कर सके, और वो जेलसी में शेर अफजल मरवत को कोई नुकसान पहुंचाकर जो है वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा पे कोई इल्जाम लगा दें या वो मुस्लिम लीग नून पर कोई इल्जाम लगा दें। तो ये अब आप लोगों का काम है और शेर अफजल मरवत का काम है कि कब कहाँ कैसे उन्होंने इस चीज को काउंटर करना है। ये शेर अफजल मरवत का बिल्कुल हक है कि वो किससे बात करें किससे ना बात करें। ये कोई भी वर्कर हो चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, वो इस वो ये कोई हक नहीं रखता कि वो लोगों को बताता फिरे, डिक्टेट करता फिरे। फिर तो ये वही माइंडसेट है कि आप किसी से बात नहीं करेंगे, हुकूमत में बैठे हुए हैं, आप तमाम सहाफियों से भी मिलेंगे, आप किसी का बायकॉट नहीं कर सकते। अगर आप बायकॉट करेंगे तो उससे ही अफजल मरवत ने एक बात कही थी कि अगर मैंने मुबश्शिर लुकमान से बात की है तो वो पीएमएलएन का माउथ पीस है, वो पीएमएलएन का, उसका कहने का मतलब उसकी ऑडियंस जो है वो पीएमएलएन की है, तो मैंने तो उसके प्लेटफॉर्म से जाकर अपनी बात जो है दूसरे लोगों तक पहुंचाई है। मुझे ये पॉइंट बड़ा अच्छा और वैलिड पॉइंट लगा था कि अगर आप कुएं के मेडिक बने रहेंगे, अपने ही टैं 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 करते रहेंगे, तो सुनने वाले तो वही है जो पहले सुनते हैं, वो क्या कर लेंगे। मजा तो तब है जब आप दूसरे की ऑडियंस में जाते हैं और वहां पर जाके अपनी बात करते हैं, अपना मैसेज डिलीवर करते हैं, तो ये बहादुर लोगों की निशानी होती है, ये बड़े समझदार लोगों की निशानी होती है। तो शेर अफजल मरवत ने तो बड़ी समझदारी की बात की है कि वो दूसरों की ऑडियंस में बैठकर दूसरों तक वो बात पहुंचा रहा है, जो शायद मैं अपनी ऑडियंस में बैठकर अपनी ऑडियंस से वो बात दूसरों तक ना पहुंचा पाऊं। तो ये बहुत अच्छी बात की है शेर अफजल मरवत की, ये बड़ी जमहूरी सोच है कि वो कहता है कि मैं, और वो उन्होंने ये भी कहा कि मेरा तो पुराना ताल्लुक है मुबश्शिर लुकमान से, तो मैं क्यों ना बात करूं मुबश्शिर लुकमान से, मैं तो उनका वकील रहा हूं। जब शेर अफजल मरवत ने कहा, तो इसलिए तो ये चीजें शेर अफजल मरवत को सोचना है कि कौन है जो उनकी जान का दुश्मन है। ये ध्यान से शेर अफजल मरवत साहब, क्योंकि हमारी सियासत जो है ना वो बहुत ही भयानक और काला स्याह जो है वो माजी रखती है। वो दुश्मन जो है वो एक दूसरे के मुखालिफिन को मरवाती है और फायदा कोई उठाता है और इल्जाम किसी और पर लगता है। तो सबको अपनी अपनी हिफाजत करने का पूरा पूरा हक है। उसी तरह से मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आपको भी पूरा पूरा हक है कि आपको आने वाले दिनों में इम्तिहान है कि आप अपने वालिद के खिलाफ होने वाली एक आखिरी साजिश को कैसे काउंटर करती हैं। आप अपने वालिद को टोटली सिस्टम से आउट किए जाने के इस जो प्लान है उसको कैसे नाकाम बनाती हैं, ये अब आपको देखना है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आपके इक़्तिदार के खिलाफ जो एक साजिश तैयार आपके इक़्तिदार में आने से पहले ही हो चुकी हुई है, उसको नाकाम कैसे बनाती हैं, ये भी हमें देखना होगा। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा, हम तो उम्मीद ही कर सकते हैं। मैंने इसलिए कहा था कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आपका काम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की जो पंजाब की आवाम है उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर होना चाहिए। आप छोड़ दें कि कौन क्या कह रहा है और आपने किसको टिट फॉर टैट करना है, वो छोड़ दें। वो आपकी जो खवातीन औरतें हैं, ये उनका काम है। मैं पहले भी आप लोगों को ये बार बार कहती हूँ कि जो औरत अपनी हिफाजत खुद नहीं कर सकती, वो क्या किसी लीडर के लिए लड़ेगी। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आपका काम नहीं है जो लोगों को जाके जवाब दें, ये करें वो कर दें। वो जो आपने इतनी सारी पलटन पाली हुई है ना, ये उनका काम है कि सोशल मीडिया पे वो जवाब दें, वो खवातीन हो या मर्द हो। अब वो उनका काम है। अगर उनमें आपने ही सबको लेके झोली में बैठ के पालना है तो फिर आपके लुक आफ्टर कौन करेगा, आपके खातिर कौन लड़ेगा। आने वाले जो दिन हैं, हालात हैं, वो मरियम नवाज शरीफ एंड नवाज शरीफ साहब के लिए, दोनों के लिए काफी सख्त हैं। इमरान खान साहब तो अब जेल से बाहर आ ही जाएंगे, वो तो हम सबको पता है, इट्स वेरी ऑब्वियस
لیکن میاں صاحب کے ساتھ جو ابھی آئندہ آنے والے دنوں میں ہونے والا ہے وہ کچھ اچھا نہیں ہے، اور دیکھنے والی چیز ہوگی کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے اس چیز سے کیسے کاؤنٹر کرتی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔